मुरीदान आज़ादारान मवालियान हैदर करार हिफ्ज़ व अमान वलरल के दुश्मन हर शक्ल हर लिबास के दे खुदाया नीस्त व नाबूदी के दमुद कुल मुश्किलात व हल दमु आका व पेशवा ज़हूर दे द ज़हूर वादे ताजील व के द दुआ कबूलियत द मोमिनान व हिफाजत द दुश्मनान व नाबूदी व द मौला ज़हूर पुरनूर ताजील द बारमीन न डाक बुलंद सलावत अल्लाह औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन सुम्मा अस्सलातु वस्सलामु अला शफीइल मुज़निबीन हबीब इलाहिल आलमीन अबिल कासिमिल मुस्तफ़ा मुहम्मद वस्सलातु वस्सलाम वत्तहिय्यतु वल इकराम अला वज़ीरिही व वसीय्यिही व खलीफतिही बिला फ़स्ल अमीरिल मुअमिनीन व अला आलिहिल अत्यबीन ला तहरीन ला सय्यमा बक़ियतल्लाहि फ़िल अर्ज़ीन वल्लअनु दाइमु अला अअदाइहिम अजमईन मिन यौमि अदावतिहिम इला लिक़ाइ यौमिद्दीन व बअदु क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम इन्न लिल हुसैनि फ़ी क़ुलूबिल मुअमिनीन लहरारतन ला तबरुदु अबदा बआवाज़े बुलंद सलवात वअज्जिल फ़रजहुम नारे तकबीर सुना आज का सदता द जज्बे माता एहसास वशी बेदारी इस्तड़े नए द बीबी ज़िक्र औरी दो पर हाजिर दिमाग ये नारे तकबीर नारे रिसालत नारे रिसालत नारे हैदरी हैदरी जज़ाकल्लाह अंदर से मीने ना डाक हस्बे आदत दोस्तान अजीज सो हम तो बेदार शे और हम दम मजलिस ता दो जहानो सरदारा और हम नजर द करामो की मख्तान लग जश्ताद वरस्त मोमिनान नास्ती की देश मौसम खलद बारान शी सो मजलिस पर सर खराब नशीदी तरफ ता काफी ज्यादा कलक का सुन सफीर राशो और रस्तकुम मोमिनान तजज़े पातिशी बारकुम दोस्तान नास्ती होना ख्वाहिश ते चाहता बार तकलीफ भी या बीमार नास्ते या चुक्सपिन गिरे नास्ते होना ख्वाहिश ते ना या ज़ेदर तदुरश्ता दे तकी नास्ते शी खु तरीका बदावी ज़िक्र द सलावात दरता गुजारिश कौन दमाओ दता द ज़मानी चिख्तन तयवा हदिया वस्त उठोल ब पखपल ज़ेबान दे ठोल ब पाचू खपल खिलास ब सार बांधे शेख दे कुम अदब इमाम सादिक अलैहिस्सलाम द गुलसम मौला मुतखयल दे दगा मुताबिक पखपल ज़ेबान दे बुलंद शे और सार बांधे लास शेख दे बुलंद सलावत परवरदिगार कुम दोस्तान दी मजलिस शरीकतुल हुसैन ता हाजिर शवीदी या अल्लाह हर मुश्किल जड़ के लरी खुदाया मुश्किली पलास द मुश्किल कुशा अली आसान के द दुआ कबूलियत द मोमिनान व हाजतुन पूरा कीदो द पारा द मौला ज़हूर द पारा बुलंद सलावत सड़ी खुने और दोस्तान अजीज का इजाजत भी
ज़ख़्फ़ल उलमाए किराम और बुजुर्गानों ने इजाज़त सारा द खबर आगाज़ बवकू दोस्तानों नन च मावता हाजिर शवी हुकुम माताम ता हर साल दगा माताम द आगे मुजाहिद बीबी पनामे द मुनअक़िद कीगी तद माताम तारा छे कुमा वर्मन मजलूमा ज़रूर दे कुमा बीबी स्तड़ी स्तुमना ज़रूर दे खो आगा बीबी सगा फातिहा द शाम दे दगी माताम तरागले ज़बद बीबी माताम हंद ता खिदमत की अर्ज़ कौम मुसीबतों ने लग नदी सद उम्मुल मसाइब लक़ब वर्ता मिलाओ दे बेजाया नदे उरुणो माताम भी कहू शाड़ा बम कहू खो ज़ब कोशिश कौन स द दौरे हाजिर द कुम हालात ती कुम वक्त मुबांदे रवान दे दी दौर के मुसरा द चकीगी और बेद मुझे मादारी सदे जब अखबल पैगाम अंदता खिदमत के पेश कौम उम्मीद लरम स इंशाअल्लाह तब बेदार वे लग जबता हरकत वी कवा दोरा शबस के माशाअल्लाह बिस्मिल्लाह या तमा सारा सवाब के शरीक वे कदर मनो द अली इज्जत मन लूर दुनिया तमाम मजलूमानों ता द जिहाद यो नवे अंदाज औरता कड़े दी मजलूम खल्क बेवसा गानी मजलूम द खल्क बेचाना गानी तवज्जो मदे दोस्तान द अलीलुर खल्क तौरता को मजलूम बेवासा न दे मजलूम आगा ताकतवर दे गा यजीद तां शिकस्त वीर का वलेशी आगा से यजीद मलऊन ता खुदा तौर में लानत वकी तो चा शिकस्त वीर कड़े दे द अली इज्जत मनिलूर ज़बद वर्मन खबर कौन दोस्तानों और आशिक ये जद पुएगा सद बीबी जिक्र कीगी द मोमिन स्तरगा लमदाह नशी द खुकीदे नशी खुजब माताम पखपल वक्त बांधे कौम ज़बजने तारीख द ता खिदमत के पेश कौम और आगा तारीख द वर्मन नन दौर के द माओ द ता अहम ज़रूरत दी पैगाम सरब मुतमस्सिक केगा कदर मनो द अली इज्जत मनी लूर द हुसैन यो पैगाम द करबला मजलूम न रवा खसल कुम अंदाज के शब आशूर द लसम शपा हुसैन शिरीन खोर सर यो तक़सीम वो कड़ल मुकुम दौर के वक्त रो दोस्तानो द वक्त कुम माओ दता दोष बांधे जिम्मेदारी ची गदी का मुखपल जान उपेजनु जान खपल कादर उपेजनु खपल जिम्मेदारी उपेजनु आले बद बीबी सीरत बांधे बोले शेख कला बांधे दमादी टकियो ता गौर वके वक्त मुख्तसर दे stare कौम द ढेर ना खुजो कोशिश कौन स दसे अल्फाज द खिदमत के अदा को सगा बेजाया नबी वक्त जाया नशी कलगा खबर उगदाशी जदर न पेश की माजरत वाणो और अगले माताम द पारा ये माताम को उनके दे दोस्तानो नूर करूनो ता नूर वक्त स्ता दे हुसैन माताम ता बिया की देशी मौका मिला हो नशी बिया पूरे बिया अल्लाह कदर मनो द हुसैन इज्जत मनी खोर सारा मौला द लसम शपे बांधे यो तकसीम वकड़ल तकसीम चो वर्ता दी यही खोरे द करबला गटल द मा कार दे खोरे द शाम गटल द ता कार दे द माशिरीन खोरे मासरा ब जंग का उनकी मासरा जिहाद के शरीक द मा फौज यो अब्बास दे यो अकबर दे यो कासिम दे यो औनो मोहम्मद दे द अलीलुर द वर्ता यही हुसैना द तासर खपल फौज खुशता दे च शाम गाटम मासरा फौज स्टार सैयद शुहदा इमाम हुसैन अलैहि सलाम दौर द फरमाई मानो अर्ज करे हो द
د بیبي خبرو باندې سترګه به د خامخا لمدېږي خو سوال درته کوم توجه ټکیو ته کوه بیبي د ورته یی خدما فوجن شته او خوري د تام یو فوج شته هغه فوج ورمنې کله ولیده اوس د ټکې واوره څه کله یې ولسم په ورځې ورور نه اطلاع کوم څه دا ټول یتیمان یې دوو صفونو کې ودرولو بیبي ورته وویلو د ما د کادر چیختن اوروره وکسه د ما فوجم وکسه دنیا کې هر مظلوم د ما فوج دی دنیا کې الله اکبر بیبي جهاد وکړو شو بل ټکی نه کوم زه پوهېږم کیدای شي د مجلس کوم پیغام پیش کوم بیا کیدای شي وشو هغه نه زه پاتې شم نه بل ټکی نه ذکر کوم خیر بیبي د ورور قبر نه یوه وعده راواخیسته د ما شیرینه وروره حسینه اوره د تا قبر ته واپس نه راځم څه څوره پورې به کوفه فتح نه وي کړي شام دربار مه لرزولی نه وي اوره پورې د تا قبر ته واپس نه راځم او زه تا نه سوال کوم ته ما ته ووایه جهاد دپاره د هر سپۍ لاس کې د یوه اسلحه وي اسلحه جنگ و جهاد د په اسلحې باندې ګټل شي ورونو توجه درته سوال کوم یو جنگ د ګټل شي یو جهاد د ګټل شي هغه د اسلحې سره ګټلی شي د علي لورې تا څه کوفه لرزولی دی تا څه د شام دربار لرزولی دی تا څه شام فتح کړی دی بیبي دا راته ووایه څه د تا اسلحه څه وه او یو درته دا ټکی به واورې کیدای شي ورمن ما ته ځواب راکړي د ما اسلحه توره نه وه د ما اسلحه غشی نه و د ما اسلحه خنجر و نیزه نه وه ما څه کومې اسلحې سره شام ګټلی دی کوفه ګټلي دی د ورور پیغام د الله دین مو هر زړه ته رسولی دی غټولو نه بهترین هتیار ما څخه اوښیې وي د ژړا د اوښي د ماتام د بې څه نه ونه ګڼې دوست عزیز د تا دی ژړا کې دوره زور دی دوره زور بیبي مو ترتا کړي دي بیبي څه چیت او لاړه دی خلک په تماشې باندې ولاړ وو خو څه ورمن چیت او کوم بازار ته ولاړه دی بیبي غځی کې یتیمانو منځ کې ولاړه دی تقریر آغاز یې کړی دی اول یې ژړا کړي دی ژړا سره یې خلک متوجه کړي دي د خلکو زړونه یې خپل ګرفت کې خستلي دي اول یې خپله قبضه خلکو زړونو باندې اول یې خپله گرفت خستلی قبضې کې خستلي دي بیا هغه د بعد ورمنې د حسین ماتام ورته کړی دی د حسین پیغام یې رسولی دی دا ژړا بې څه نه ونه ګاړې دی ژړا کې دوره زور دی دوره زور که ته تش لاس یې که ته د دور حاضر کې کسې د تاج دشمن وکسه غا د توپک تمبه چې زور نه دوره نه دی گھبراو دا ټوله دنیا څه نن د تا مخالفه شوي توجه مده دوستان عزیز زه د الفاظ بدل کوم ما صحیح استعمال ونه کو د الفاظو جمله تصحیح وکم بیا د تا خدمت کې هدیه پیش کوم دوستان عزیز نن څه د کل دنیا ته تا د حسین شناخت ورتا کو تا د حسین پہچان ورتا کو تا خلکو باندې حسین وپېژندل تا خپل زور سره نه دی پېژندلی تا د اوښیو طاقت سره حسین په خلکو پېژندلی ته وکسه نن دنیای عالم کې د یوه سپینګیري عالم د خولې به دا جمله نن واورېده ډېره ښایسته دی د تا خدمت کې ذکر کوم یو هغه دور و د غوندې حالت حاضره باندې خبره کوم بیا ماتام کوونی دی ورونو نن تا ته زه د ازاداري زور ښیم نن تا ته د دې اوښیو طاقت له غوندې وښیم د ژړا د فریاد د اوښي د دنیا خلک نه یی څه ژاړي خو د دوسانو توجه مدې دوستان ژړا خو د کمزوري خلکو کار دی
शियाओ तासो वेली जाड़ो और तारीख न नावाकिफा खालको तासो ओसा पोरे द कमजोरी खालको जाड़ा लीदे लीदे तासो द मजबूतो खालको जाड़ा न लीदे तासो द मुजाहिदीनो जाड़ा जोर न लीदे तासो द बिन्ती मुर्तजा हमशीरा द हजरत इमाम हुसैन दगे जिहाद दगे हथियार न नयो खबर बीबी कुम अंदाज के रोगी दुनिया के चनंत परेशान शवे युवा जमाना आगा सद हुसैन पैरोकारान सिर्फ 2% द शाम वतन के द हुसैन मुखालिफान 98% नजर पुयेगे शायद पटक की बात दुकान दोस्तान अजीज रचा लबंदी तारीख तेर कम और दी जमानी द ता जिम्मेदारी चदे ता बांधे हक द हुसैन चदे ता चा हुकुम हथियार दे द ता कारकर्दगी गुमा पकार दे गा जिम्मेदारी वारा इवा जमाना आगा द हुसैन मुखालिफान 98% दुनिया वरना डाकावा मानून की पैरोकारान आशिकान इदवा चालोरू इवा जमाना दागा दे द हुसैन पैरोकारान द हुसैन मानून की द हुसैन आशिकान द हुसैन नामी खस्तून की नन 98% दी मुखालिफानी चिंता 2% जताना पुख्तना को द 1400 साल की द कुंद से मौजज़ा वशवला 98% खल्क हुसैन तरफ तराहू द कुमा मौजज़ावा द कुम हथियार वो चखसरा तादोरा लोए जिहाद वक द कुमा असलहा व चदग बजोर बांधी ता खाल्क द हुसैन नामे तारा मुनकलिब करलु द बल्च जोर न हो दोस्तानो द तुरे जोर न हो द तुपक जोर न हो द असलहे व द बारूद जोर न हो द ठोल द ओख यो ताकत हो द हुसैनियत तवज्जो न दे माखिया नन कुल दुनिया के दसे मल्क निशरा सचेता द अब्बास परचम नवी उचात शवे द हुसैन मातम नवी उचात शवे तद मुसलमान रियासतुनो खबर अपरेगना टोल द टीवी कसो दोस्तानो तबली दली द आशूर द 40 आशूर मुहर्रम लसम गा सिर्फ करबला पूरे महदूद न दे पाते शवे सिर्फ पाकिस्तान के जलूस न दे सिर्फ हिंदुस्तान के अफगानिस्तान और शाम और बहरीन के न दे तवक सलार से अंग्रेज मलकुनों के हुसैन हुसैन वो का नौ दोस्तान तब अली दली भी पर मीडिया बांधे तब औरी दली भी दा खबरुना चा अंग्रेज मलकुनों के खुसुयाम काल लेगा दी काल जापान की कुम जलूस वतले दे गांव दली दो काबेलो चाइना की कुम जलूस वतले दे गांव दली दो काबेलो नयम खबर दमा आवाज दता सड़ता गुजीगी काना दच्चा वकदा कार द कुमे जरिए सारा खल्क ता द पैगाम रसीदो द कुम असलहा इस्तेमाल शोला द कुम ताकत इस्तेमाल शोला द कुम द से शाओ च हार जड़बान दे द हुसैन बदशरी जोड़ा करी दे द ताकत नमा हुसैनियत दे द हथियार और असलहे नमा मातम द हुसैन दे इमाम रिजा अलैहिस्सलाम ने फरमाई ओ शियाओ का तदिया मौला तो फरमाई रहमल्लाहु मन अहया अमरना खुदाया चो कौन सा दमू अमर दमू खबर जमदी कई कौन तवर बांधे रहम वके मौला तो दुआ कई मौला चा पुख्तन वका मौला फकैफा युहया अमरुकुम द तासो खबर द चंगे जमदी कीगी द तासो अमर द चंगे जमदी की इमाम फरमाई दमू खबर अवाल इज़दाका तवज्जो न दे माखियाल अवाल इखबल इज़दाका इज़दा अवाल दमू खबर इज़दाका कोर के खपली बिश्तारे बांधे मु मुतालिक सोच मा कावा जत सयम गमान इज़दाका खपल सोच खपल दिमाग मा बांधे मा लगावा द ता दिमाग की जरा तुलुन के नयम द ता सोच इहाते की जरा तुलुन
یمم زه څه یم زه چوک یم غم ما نه زده کا زده کېدو د بعد ځان سره پټ مه ساته غه خلکو ته پرشان کا ولو علم الناس ما فی کلامنا لتبعونا امام فرمائی سلام دے لو علم الناس محاسن کلامنا مولا دا فرمائی دتا ذمہ داری دا دے کا مجھسیو مو متعلق اول زدا کا مو چوکیو اول مو متعلق زدا کا مو دتسی آئیو اول خزینہ خعالمنا مستند زینا غزدا کا زدکیدو دباد خلق خبار کا امام فرمائی دتا ذمہ داری دی دور کی دا دے ستزدکاولو دباد دبو خبر خلقو تا تیرے خوکا کا دا دتا خلے آسار بنوی دمو خبری خواگی دورا دی مو دا خلقو زرون کابو کویشو دا خلقو دماغوں کا لگلاسو چتاوا څه زما ډاډاوي تا ته د خبره راسیږي ستړي خو نه یو دوستانو الله فرمایي د تا ذمہ داری دا دی اول زدا کا اول د ما خبرې امام فرمایي ما نه زدا کا ته څه د ما خبرې خپل سوچ سره کوي نغې خبرې کې زور شته نه ورکې سور شته ته به د درویغو خبرې د ما خلکو ته تیرې کې غسره به خلک درنه نور عمرې تښتي امام فرمایي ته د ما خبرې ما نه زده کا بیا د ما خبرو کې داسې یو جادو موجود دی داسې یو طاقت موجود دی داسې د رکاږلو مقناطیسیت موجود دی ته د ما خبره خلکو ته کوه د ما کلام کې داسې حسن دی داسې طاقت دی دوره خوږوالی دی هغه د خلکو غېږ ته نه رسېږي زړونو ته دی کوزي جات گلاس توجہ مدے دوستان عزیز ذمہ داری دا دے اول زدا کا خود امام خبره امام نے اول واخلا که خپل سوچ خپل خوبونه خپلو سوچونو خبری که دغه به نه زور وي نه طاقت پرواز امام فرمایي د مو خبرې کې خدای داسې یو حسن یخی داسې خواږلات یخی دی څه کوم زړه باندې د مو خبره لاړه شي ساره ورسره بله لیار نشته څه د ما خبره زړه به اثر وکړي امام فرمایي ته بیا ورته څه ما هغه به خپله د ما په لیارې روان شي لتبعونا امام دیگه امام تا ذمہ داری داده دما پیغام خو خلقو تا ورسوا کن غابا بیا ما پسی رچی اور کا کم کس ما پسی را نغلو کستڑے وی پریگا دو می که کم سڑے دو ولی دو چگا دا ما خبری سر زڑا تنگی دو که کم سڑے دو ولی دو چگا ما نامی سر امام فرمی ما نامی سر زڑا تنگی دو دا ما نامی سر غصہ کی دو نو دا دا ما کلام دا ما خبری کمزورتیا ندے دا دا غن نجس زڑا کمزورتیا دے جزاک اللہ زنی دسی زنون اشتا صدقو مردارو زٹکے ادب سارا دوستانی عزیز زنی خو حالاتو باندی من خبرہ کونی دے گو کنا دا زنی خالق دیو سان دا اہل بیتو دیخنی خود کئی گا خو بعد شبا خمونشو استعمال آوے گا ویلے so da ta da numayendagan da so da amamai rasul amamai imamati zan tapasar yakhide ko dero khariyo da baad di maqam ta rasidale de ta numayendagi kai to dada osa na da ta numayenda be adaba de na da chinasto zaid be adabi ve mu
खो गाजबा नशी इस्तेमाल वाले सुकुम दा नापाक नस्ल इस्तेमाल खो आओ मुबद दुनिया द बेदारी दा पैगाम हर चीज़ रसवलो कोशिश खामगा को कद ताज़रता न कुजीगी द इमाम खबर आओ हर ज़रता कुजीगी ना वजह रे इमाम खपलाम पाक ने खबर यम पाक ने और कुजीगी आग ज़रता सद चांद नस्लों पाक भी द ताज़रम पाक भी स्टडी को नया उड़ोगा संगे अहल बैत खपला पाक आंगा से दगो हर यो कलाम हर यो फरमान हर यो खबरा हर यो हर्फ पाक तवज्जो मदे उड़ो तो कोशिश करे च शौदेन न जसलूखी के छे नग दे मना माखियाल सारा खबर रासी ना अकलमंदी पे इशारे द पुए के शौदेन त खराब लूखी के ना छे शौदो अहमियत ज्यादते उबो अहमियत ज्यादते शरबत अहमियत ज्यादते कज्जा में कौसर ल्यूलुन के अली अहमियत ज्यादते आम शरबत नजस लूखी के ख्वान न कई ब्याद जामे कौसर साहिब द अली खरोग नमा खरोग जिक्र नजस जलता नवतलेशी द अली जिक्र द अली नामे द हुसैन मातम द हुसैन फरमान द दुल्लस इमामानो पाक के नामे और पाक फरमान दोबारा पकार दे च जड़ों पाक हुई पकार दे च शजरों पाक हुई बस दिन अजियात वाज़ेह टके निश्ता दोस्ता नरद नशी बर्दाश्त कवले आगा चोक सो द चार नस्लों ना पाकवी लजनो खालको बांधे मलामत मा को दोस्तानो दिके तो दाव नहीं सदा मा ख्वारी न देखड़ी तो दा कोताही खपला हिसाब न के सता द हुसैन नामा न दे न दे रसवली ना उरुनो ता खरो गख्वारी कड़ी वे जका खुद खपल कोर बाल बच अर्थ द प्रिखली हो त लाड़वे कला द हंगूता ला समता से कला द गोहाड़ ता चलवी खरीदा से ता खपला ख्वारी कड़ी वे ता द हुसैन नामा रसवली दे ता द नद ताको ताहिरे नद हुसैन नामे कमजोरी दे सदा जनी स्पीस फांग ओ सन लगी आदि गुस्ताखी कई गास्पी गंदे टगीगी अहमद गरीज नारा लगा वाला खामोश बात देना शिपायक आवाज आखिरी मोमिन बोरेला सुना आज का उया हैदर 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 बुलंद मुकाबले खपला असलहा दे तगे असलहे सरगा नाबूदावल ऐशे चोक दमरी पतंबचे डास सारा चोक दमरी द गार्नेट धमाके सारा चोक दमरी एटम बम सारा द यजीद दीन मसीह बशियो मार्ग द पारा न द तंबचे जरूरत शता न वर्ता द बारूद और धमाके जरूरत शता न द एटम बम जरूरत शता बस सिर्फ आंदा हैदर हैदर अली मौला आवाज न कवा द हुसैन मातम कवा न द तंबाचे न द बारूद न द धमाके जरूरत शता दी अजीज औलाद द पारा आंदा बम ने आंदा एटम बम ने
हथियार अंदाजे दता दिखमान मार्ग अंदी के दे त जिक्र द मौला का वा अब खपल अमरी त जिक्र द हुसैन का वा अब खपल अमरी दुनिया करुणा खत्मीदुन की नदी उरुणो खाल्क खत्म शु हो करुणा खात्म हुआ नशु आर्च खातिमा द दुनिया न कीगी नहीं कार लांडीगी नहीं मीना लांडीगी न लालच द दुनिया लांडीगी कोशिश दा कवा दुनिया कार प आग चाबे वस पारा द गलास के दुनिया दे द गलास के आखिर कोशिश दा कवा द हार मजलिस के हार जुलूस के अंदर से शौक सारा शिरकत के दता दिखना बांध से वरमेग मात हुई कसेदा दता लसम जलूस सुरा खरोगोश हर शहर के थोली दुनिया के सुरा खरोग लसम द मुहर्रम तेर शो ताते सुरा ख्वान देर का द दुनिया द यजीद औलाद ते अंगोरा जोर वेर का सुरा शोरी वका कुलमो के चोरा खुगो तवज्जो न दे वरुणो बिया चलविखते वली द दोविलू च मुब धमकियाने वीर को मुब शोर वो को मुब रोब वाचो मना द यजीद द जुइदन चेता रोब वीच रोब द ता द प्लारन न वो तके जिक्र कौन का जवाब राखी जड़ब लग बजड़दर न खशी द ता द अगमलउन प्लारन रोब न इमाम द माओ पेशवा द कुल कायनात रगले द अंताम मलऊन प्लार यजीद दरबार ताओ लसुना द ताद मशर द ताद प्लार खलासू द माद मौला लसुनान तड़लियू खो तारीख लिखली दादी चरोब द माद इमामो दरशवे द ता प्लारो स्टडी होना है और दा तारीख गवाह दे कलेम दता शौक अंदता अक्सरियत अंदता खुद कल अज़दीर गले उनका गे दौरानिये के तारीख की वह जुमला वली कल शुआ ता 10 मंडी वयली वे चपल दरना चौक के पाती हो अवश्य मदेरो तद माता च धमकी रखे तद माता च ब्रितुनो बेंग बते वे दा शुक्र दे च ब्रेत त मख के ना काल करे अरे इंशाअल्लाह द अली मानुन क्योशी आओ द लासा द मनहुसा नजसा गिरा बदों डेर जर कालाशी स्टडी होना है हथियार द तादी दौर के तगवाड़ी च खालको में जान उबे जाने तगवाड़ी च खालको में हुसैन उबे जाने तगवाड़ी च खालको बांधे नापाक नस्ल द यजीद उबे जाने सदा चोरा शिरकत कए माताम के जुलूस के कौन दीनान ज़ियाद शाह त दीनान ज़ियाद शाह दता मुताल्लिक में प्रोपेगेंडे वे वक्स दुनिया के चोरा इनकलाब राग आगा खालिक से दता मुताल्लिक की किताबुना दता मुखालिफत के लिए कलियो दोरा ताप से प्रोपेगेंडे कस्तड़े नवे नम घुमा बांधे पाबंदी निश्ता से चोरा या खैर देगा मौला से हद देर का गमलऊन लगिया दे गदी यही शिया संगी शिया दी इज्जत से कला मर्दगान कब्रों की चीग दी और इदी मरी दो दे जोर सारा द्वे ओ इन चीग दी यो जोड़ दो सारा पैजारान चीग दी चुपल से गुस्ताखियां द से कड़ी वावरा की गावा बच दरता तीरों द प्रोपेगेंडा दी दौर के तमा खिलाफ प्रोपेगेंडा के आओ प्रोपेगेंडा बजका के कुम दमा पाक मजहब उसूल और फुरू कुम उसूलुद्दीन और कुम फुरूउद्दीन माता पाक मजहब रता कड़ी दी ददी मुकाबले के तासर दलील खुशताना प्रोपेगेंडा को बखुद कहेगा तद मुकाबला चे तक है शिमा सारा दमा तौहीद सारा दता मुकाबला निश्ता दमा
نبوت و رسالت عقیده سره د تا مقابله نشته د ما ولایت و امامت و معاد و قیامت و عدالت سره د تا مقابله د ته کوی نه شي د ما لمانځه غوندې د لمونځ نه دی د ما روژې غوندې د پاکه روژه نه دی د ما خمس و جهاد و حج غوندې د تا یو څه نشته پراپیګنډه به نه کوې نور به څه کوې دا د دسې کوي دا د دسې کوي دا د خدای نه مانی دا د رسول نه مانی دا د قیامت نه مانی او ډانګه د شا تا کوم خدای ټکې درته یم که پوه شي جواب راکا بیدار یې کوم بیدار یې ځکه د جملې ته د مقابله کولی نه شي ته د ماته یې څه زه د خدای نه مانم کوم خدای څه تا صرف د جماعته چردیولي کې منلی دی کوم ماغه خدای ته چوک باندې خطرو کې سار ټیټ کړی وی اوه نشوې پوهې خبرې به دا څه تو هر بازار کې تا باندې اعتراض یې اندازې ورمېږي مات اندازې څه ته لمونځ ویلې بازار کې کوې ته تقریر ویلې بازار کې کوې ته ماتم ویلې جلوس په شکل چوک کې کوې مرمېږي مات ځکه دی د تا چهره نن ټولې دنیا ولیدله تا نه یې ویلو دا د لمانځه منکران دي تا نه یې ویلو دا د خدای نه مني تا نه یې ویلو دا د اسلام نه مخالف دي نن دا دې دا شی تا څرګند کړلو چوک باندې د لمونځ وکړو خلکو ته د دعا پیغام ورکړلو ورته د ویلو او خلکو نن راشو ټولې کیمرې ما وکسو ما چوک باندې خاک شفا باندې سار د رب بارګاه کې چیخلو دنیا ته مځان وخایلو زد الله منم چا الله نه ما بچ کړي زد حسین منم لسونه اوچا ته د ما مقابله چې ته کوی شي که ستړی وې بس دی ته د ما مقابله چې ته کوی شي ایا ټایم د ما شته دی یاره یو خو لږ وخت شوی بسم الله بسم الله او لږ سور کې پکار دی څه لږ سور کې شو جوش راشي بیدار شو ورونو پکار دی بیدار شو وخت تقاضا ده دی پکار دی ته معلوم وي ته د څه کې څه د پاره ده کې ته د کوهاټ چهلم ته شوق پاره نه ځې ته د کوهاټ څلوېښتې ماتام د تاکل یقین کېږي خو څه ته کوهاټ ته ځان رسې ته د کوهاټ کې خلک دیخنو ته د ځان ښیې ما وکسو زه چوک یم ما وکسو زه د څه کوم ته د ما مقابله چې ته کوی شي بیا یې مو باندې یو الزام ولګولو ایڅه دا خو د علي خدای مانی ای مخ د تور شاه دا د ایڅه علي خدای مانی کلمې هم مو پسې لیکلې دي که ایڅه دو دی ایڅه د علي رضا دی د تا قضا دی تا بیا خدای وکړه لعنت ملعونه مو څه په ساله لو د مو کلمه بسم الله والله اکبر دی مو د پساله لولو پاره د علي رضا قضا خبره نه کو تا غوندې مردار سپي جهنم ته رسولو پاره مو نن نه قسم کړی دی ځان ټینګه ورته د علي رضا دی ما د لاسه د تا قضا دی مو د علي تا دا پروپیګنډا وکړه کوم دا د وخت ناکام شوې ته پروپیګنډې کوه ادراون علي شاه صاحب الله ورته صحت ورکړه خو دغه د خولې جمله دی که څه کتا مو نه چیړلی نو خدای که مو دوره دوره به نه راوتو د تا چیړلو د لاسه خدای در سره نیکي وکړه مو د نن بیدار کړو ته نور چیړل کوه دا تارونه څوره چیړې دا تارونه سړېږي نه دې کې د نور هم کرنټ زیاتېږي تا ویلو څه دو د علي خدای ماني وقصدا
दे रिसालत आवाज वशी मोहम्मद रसूलुल्लाह खातमुन नबिय्यीन दे गद बाद ओस हैदरी नारे द बाद से या अली हुयु बियाद दा खालको दा यु नाराए विलायत अली वलीउल्लाह मतलब दा दे खालको मु अली माबूद न गले मु अली मसजूद न गले मु अली रब न गले अली मा आगा चौक दे सदका से रब वली जुड़ी देशी आसिर वसात अली रे मुखालिफत करे मुस्तड़ी की दुन की मनी की दुन की नयू दा चोरा जोश कशे इंशाअल्लाह दा जोश बनोरम जियाती तो हुसैन नामे की कमाल दादे वक्सा कौन जताता मत इजाजत राखो दोस्तान बिया मौका न मिलावेगी सदता खिदमत के चिता मार्ग बेन से भरोसा दे वंदाई मुकादे चकपल पैगाम दता खिदमत के पेश कम तो वक्सा द हुसैन द नामे मौजज़ा वक्सा कम 10 स्पियो स्पांगो तगीदुन क्यों तमु सारा जवाब नवीर गो तद टागे के जका तद जान नामी जुड़ा वलवाड़े मादलासा बनामा हो वनक से बादा नामा बवक से बदनामी बजरूर वक से तद याज द अली व द हुसैन द नामा बखातमाशी कामरांगा बशी बेख्वांदा बशी तत्कुम जी के खबरे कवले कस्तड़े नवे वायरानो तत्कुम खिलाफ खबरे कवले द कोहाट जलूस के मागजीन द खबरा कड़ी व कुमरुना गजी होता बावरी दी हां और मागजीन दा वेली उता ता दंदा है मूल अंजा दोस्तानो अहले सुन्नत व सरा न दे कसदा खबरा सफा फकार दे मुसलियानो सरा लांजा न दे और लांजा की दे संगीशी मु आगो खालको सारा लांजा न को चकुम खालक मु सारा द हुसैन माताम के वदारी आजा मदेवरो तावका दूध को हाड चलवीखती के सदीद गुने तकसीमावलू सिर्फ शिआनो अहले सुन्नत मिलाड़ू और खोर के बांदी बाल लेगा अच्छा उबई तकसीमावली सबीली लगावले और सिर्फ शिआनो दादे पटीवी राव तहसील चौक के अचज गुनाहगार विलाड़ मम गनवरस्ता यो मार्केट वो ताबो वरचा खच खोडली छली खाम खावी चखो बद छली खाम खावी गजे के अब चौक न चटता यो मार्केट खाली करे ग मार्केट के खरो बारिश स्पिनगिरी ताजिर बिरादरी अहले सुन्नत मशरान कशरान जणी विलाड़ू द टीवी वाला वन पुख्तना वका द खुराक द तैयारीगी दी गुना बांधी दी उबो सबील लगी दले दे द मखपलो खालको तच जोड़ कड़ी दी गद वर के वरता जवाब की यही ने बख्ता अजीब खबर के द मखपलो खालको त यानी द अहले सुन्नत पारा सिर्फ न दी द मद हुसैन आजादारानो पारा यही दाई परेशानी की आगा खाल की जगह हुसैन और हुसैनियत मुखालिफ गब रो तासर आंधी कारवान के शामिल ताता हुक्म दान दे सचा सरकीना होके तो कसे द जमात खपल आदाब दी दोस्तान मस्जिद त हर चौक नशीर नवतले सिवाय द मुसलमानों हर हालत की नशीर नवतले सिवाय द पाकियत सदा ये उन्होंने कपूरी मस्जिद हर युकास न प्रिगदी बिया हर युकास की मुसलमान गांव पर हर हालत की न प्रिगदी द यकियो द हुसैन दारवे दी के हर कौम ताओ इजाजत दे हर हालत के इजाजत दे वजहदादे मजलिस और मातम जे मदरसा द हुसैन दे मदरसे कार आमदादे सगार खालको ता दसे जहन तरबियत की सगाबिया मस्जिद के अल्लाह ता सार ठीठीगी हुसैन कार अंदादे एक चुप न बंदो हर चाहता इजाजत दे हर हालत के राशा जदा का भी लाड़शा मु प्रदीख पलाउन की दी सदे ये हम दोस्तानों नो अकलमंद ये तद पदी
खबरी पुएगी खबरी द ता तकसीम वाला दोबारा द आजादारी रोब और ताकत तकसीम वाला दोबारा कुम पावर सारा कुम जल्दी सारा कुम सुरअत सारा कुम पीड़े सारा द हुसैन पर चम द टुल जहान में परेशानी की को दिखमान लगिया शो उस माओ ता तकसीमई ऐसा दिया है उन्होंने आखिरी द तकरीर आखिरी टकी दी शौक सर है वाह स्टडी को नहीं होगा दिखमान कोई शो so cum सुरअत सारा cum तेजी सारा तद परेशानी के टोल जहान के का दुनिया के यो मजहबन द सिनिश्ता चगा दोरा स्पीड सारा दोरा तेजी सारा परेशान शी दुनिया के द इंटरनेट दोरा तेज न चलेगी लेकिन चोरा द हुसैन माताम द तेज कार कई दिखना सोचो को चका आजादार अंदसे बैक आवाज हर यो कौम जान तर नबासी को हर चौक द हुसैन दी कारवान के शामिल ही को नो युवावरेज बराशी च द यजीद औलाद बबेला पाती हुई टोले जहान के हर चितब इमाम बड़ावी तवज्जो मन दे हर चितब द अली वलीउल्लाह आवाज उचती हुई और दोस्त अजीज गोचोगु गो लगिया शोलू द माओ द तादा जोर कमावलो द पारा स्पीड कमावलो द पारा द सुरअत कमावलो द पारा मुई प तकसीमावलो गड़लू मुके चौक मियां मुरीद गो चौकी बाबा नो सफा खबर अब कौन दोस्तान अजीज दादा हुसैन मेंबर दे सदीना त इत्तेफाकियो न से इत्तेहादियो न से बल मोमिन तजरे की मीना यो न से गा मातम न दे गा आदत दे दा ज़्यादा तकसीमा वालो न दे दा ज़्यादा रटूला वालो दे दा ज़्यादा कमजोरी का वालो न दे दा ज़्यादा मजबूता वालो दे माता शाह खुलो शियाओं के तकसीमावल कई तो बांगाख ये दा तिरावाल दे दा मियां मुरीद दा बेबान मा से दा मतकिन मा से दा प्लनकिन मा से और दोस्ताने अजीज तो दाचा तस्तर के मागड़ावा चौक द चंगे माताम कई जासर के मागड़ावा तो चौक द कुमे नामे सरा हुसैन जाड़ी दास्तर के मागड़ कोशिश दाकावा तो अंगा अंदाज के तो कुम अंदाज के द अली नूर ताता द हुसैन जाड़ा दीर करी बस गालमन वनीसा बियादी कारवान के शरीक शाह द ताख दी खरोख कारवान नतीजा स्टडी को नहीं हो द यजीद और द यजीदियत वर्मेग मतवल्ली द ताद दी इत्तिफाक नतीजा तकसीम नशे ताद पचशी चशी बांधे तकसीमई वही का तू बाबान मा से मियान मा से वगैरह न खलावली वकू की मखतोरी शु खुदायती मखतोरी के इलाही अमीन वही का गफरी वगगा की मखतोर शद दिखना इत से इलाज तरा नगललू बिया लग सोचो को चरा चोस बला हरबा चौक दन मानजा की अली वली वला ये चौक दनी है दे बला पितना रहू खुदा सदी ये उरो जने मर गरीब और में खपा के खुलक नन लाड़शी द वरमन इला मखा और मन इला मखा दी खबरों बांधे पसकून जंग झगड़ा न कौन दोस्तानो तंद हुसैन आशिकियो जंद हुसैन आशिकियो चौक का सैयद नास्ते वरु के बंदिजाई हो सैयद द आले रसूल नास्तियो मकार दादे सियादत पर जरिए सारा द तालिब इल्मी पर जरिए सारा द हुसैन द कारवान यो गुलाम हैसियत सारा ताता पैगाम दरासाम तकसीमे गामा द हुसैन नमा तकसीमा वाले पारा न रटूला वाले पारा दे मदीना मेरा जाना शाह द खुद तकसीमा वालों खबर न वे का चौक दस इश्ताद सखा अली वलीउल्लाह ना इनकार कई मना चौक खोया सका यो दी मेहदी मजलिस के यो चौक दस इश्ताद सखा अली वलीउल्लाह ना इनकार वकी का इनकार वकी गजान में बल सनामा चीक दी गशिया नशी की दले ना नाटक बादलों खान दीराना कदा जुमला में गलत वकड़ला शिया प्रेग द जता तदसे किताबुना दर ताकम दमा गिरा काला का कमा दर ता साबित न का वडू के तालिब इल्म हम खुदोरा समझदार से दर ता सबूत देर कम द अली वलीउल्लाह अकीदा द सिर्फ द शिया न दे दादा मुसलमानानो अकीदा आवे दा अहले सुन्नत उलमा खल किताब के दर्ज करी दी अली वलीउल्लाह
مسلمان ایمان دی ورونو علیون ولی اللہ نا چوک انکار وکی شیعہ غا مسلمان کی دے شیعہ مسلمان ای چوک انکار نکو دا خو یو چالیو دا ماو دا تا تقسیم اولو دا پارا ما کا تا کمزور ہے شی ما کا تو دی سر آگا کم تیزی سر روانی ہے کم دا تیزی دا کامشی او دوستانو دا یو ٹکے مانا یو سا دا تا ہر ماتم ہر جلوس دا حسین ہر یو ماتم مرکز غاد تقسیم اولو پارانے دا تا مجلس دا سے بکار دے تخپل خو خواد خپل کا پرادین جان سر خپل کا دماو دا طاقت علیون ولی اللہ دے دماو دا مضبوطی غاہ دا حسین ماتام دے وقا خپل تحقیق نا چادر میں لیار باند خو ندے کڑی گا خپل تحقیق وقا علمی میدان تارا ناوزا ستی ثابتا کی جان پارا دلیلون در سارا ثبوتون در سارا دیر شی دما سارا ما مانا دوستانو کی دے شی دما دخپل جیب چالوی اوہو صدی ہے ورنو کی دے شی مخپل روزی چالوی تا خودے عقل دیر کرے علمی میدان کی قدم چیک دوا رناوزا چاہتا بین پابندی نہ دے لگا والی جانتے ثابتا کا پکاران دی ستی وقت سے کہتا تا ثابتا شوا سو پلن کی پلن چیزی کے علی ناما خلا بسم اللہ خلا نتا تا چاہت سویلی دی دوستانو خدا کوشش مکوا سکا چوک یای غب یا مخالف چوک نہیں آئی بھی آغا مقصر و منکر آئے ایسا دیا ہے دا تا تقسیم آولا دا بیا چوک دا نہیں آئی غا بیا حلالی نہ دے چوک دا نہیں آئی بیا غا دس نہ دے تا ورطا دڑا دڑا لگی آوے حیدری حیدری رانگا دشا دا جیسا صدر تا یا ما تا حیدری دا جیسا غادر تا شروع شیغا تا حیدری اسی وقت بلا کی خبر ہوگو بریکٹ کے گا مرداباد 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 لبیک یا حسین ٹھول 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 لبیک یا حسین لبیک یا مہدی لبیک یا مہدی بے شمار لعنت بھی علمی میدان در تک کھلاو خودستان عزیز خپانا شو از اخپلا کیو گا دا تاسو دلاسان مدیر تاباشو دا تقریر کو ان کی والا دی ہے دا تاسو خوان دندا دے گا کہ چوک در تاوئی سا آوہ چوک علی ولی اللہ پلن کے بیا حلالی نہ دے تورتا یہ حیدری کبھی ازا در تایین سوڑ کیا کسا دا کارما کا ماتا یہ حیدری دا دیر خموتا سو دلاسا جہنم تا پیٹ شو دا تا خوشالاول صدی آم دا علی لمن الاس نہ لارا آم دا حسین لمن الاس نہ لارا تان سنے ہو خاص کر کے تو سوال کرو والیکم السلام یو چنو مخال پڑے مو کوئی گرام نہ دے ملامات نہ دے چاہو مانو ایسا استاو ویلو تاوالا مانو کبھی استاد بعد بل راشی ہوری کی بیا غاشی نیغا والا مانو خبرونو زتا تا ایمہ مشورہ دیر کم مانا آغ چاوالا سوال درتا کون در ٹکن مانا آغ چاوالا صد چا دورا درتا پاتا بھی صدی طور ٹکے لی دل ہے دے بس ما خبر آو کاتا خبر در توقع کن دا ما کور کے خوب نو لیدل ایسا ماتا تا تیرا کا دا مدس مستند و ذرائع و سر حاصل کرے خواری مکڑی بیا ماتا تا تیرا کا بس اکل مان لیے گا خوبونو خبر نہ دے رونو
और कांदा से आरचा पसे पपट उस्तर गुमाजाल कहेगा नहीं वारिस बकांदे की यखेगा सवाल दरता कौन तकसीमेगा मां चाल बांधे तो दिख न पुएगा दिखमान न बर्दाश्त कई च त इत्तेफाक प इत्तेहाद वे दिखमान न बर्दाश्त कई च त यो मुठे वे दिखमान चेता दली देशी च त दोरा जामे सारा आलिम ता छेने आद वाडी दा च त आलिम नवरे आशे देखौनो दिखमान खुद वाडी दा कुमा खबर कुम दर तरीख्तिया खबर कई बे कसे बे और बस फेसबुक की तस्वीर रगले वी क्रॉस निशान बन लगी दले वी इस दमो का सिर रे द अली विलायत पैगाम रसवलो के मा तकसीरन कबूल वे खैर दे खुद जद ताव मख के मा प मख बांधे शल करा सुना वाला गावा जद न डरेगा जद आगे रेजे न डरेगा सकला अली द मा प मख बांधे क्रॉस वाला गई जद गवा खुद न डरेगा दोस्तानो आजादारी अली वलीउल्लाह दमु ईमान दे दमु ईमान मुन्नगा दीन कबूल ले सके कि अली वलीउल्लाह नबी नमगा ईमान कबूल ले अली वलीउल्लाह नबी नमगा जन्नत कबूल ले सद कुम दरवाजे बांधे अली वलीउल्लाह नबी मजाल का पखलास उस्तरगो उरणो नन मौका मिलाओ नशवा का चिता बिया रागम का बे माता पजड़ को लगंदे सदा द मजगो यो स्तर के द सार दी ना यो स्तर के द मजगो दी उरणो द मजगो स्तर के द आग चा खलासी दी च चुप पर इख्तियार द हुसैन मानून कह रहे बाबसीरत दिगा इंसान गा वली की ना द हुसैन मानून के वली की ना वली की आगा चौक से चौक हुसैन पटो को मानी वली की आगा चौक से चौक हुसैन लालच पर मानी वली की आगा चौक से चौक हुसैन सिर्फ पर जबे मानी चौक से हुसैन पर इख्तियार मानी मुतअल्लिम औलाद द कूफे मस्जिद के मुतअल्लिम औलाद अता कड़ी जमात द कूफे अली मेहराब के नास्तो यो वडू के कमसिन बचेले अली मौला वलीद मौला वर्ता इशारा का राशा खपले जनगन बांधे चेनल ये जाली द इमामत शुंडे वर बांधे चेखले वर्ता दे यही अंतल मुख्तार अंत कयसुन ए मुख्तार तद हुसैन गुलाम ये जकाड़े रुखियारे बास्ते उन्होंने खत्म शो मजलिस उस बलग रचा जाड़ा को तो आजादार ये करो खपल कादर रूपे जाना दता पवली हुई व जिम्मेदारी दे जिम्मेदारी तो बकार दे सद अली व हुसैन नामा दुनिया के परेशाना की खो अंगसी परेशाना की चंगे ताता खयली दे गसे परेशान ना सद खपल सोच के द चरागू गबिया तेर करना ना संगे दर त जान खयले दे अंगसी परेशाना का मुतदाद वड़े वर मन सीरत खयली दी अर्सो दोस्तानो माताम को उनके माविलुन की डेर सो वास्ते तेर शरत खवाख तेर शर जान तशलास व न गाने वरुनो जान कमजोर व न गाने जान बेचाना व न गाने त तशलास नहीं है दता हथियार द हुसैन माताम दे